बारात बगैर दुल्हन के वापस आ गई। जी हाँ, सही सुना आपने। आजकल पाकिस्तान में एक नया ट्रेंड चला है कि शादी पे, मेहंदी पे शराब पीना, नाचने वाली लेके आना मेहंदी की रात, उनसे चिपट चिपट के डांस करना, शराब पीना और पैसे फेंकना। ऐसे ही लड़का सऊदी अरब में था। इसके माँ बाप ने रिश्ता तय कर दिया था। ये शादी से 4-5 दिन पहले पहुँचता है तो मेहंदी की रात इसके दोस्त आते हैं और बंदोबस्त करते हैं नाचने वाली का। बड़े मोतबर से लोग थे, बड़े सुलझे लोग थे ये लोग। और जब मेहंदी की रात औरतें डांस करती हैं, लड़के चिपटते हैं उनको, पैसे फेंकते हैं। और बारात जब सुबह निकलती है फिर भी पैसे फेंकते, मस्ती करते, ढोल के आगे डांस करते हुए पहुंचते हैं शादी हाल में, जहां पे दुल्हन वगैरह ने बंदोबस्त किया हुआ था बारात का। अब बाहर जब सब बड़े बड़े लोग आते हैं और उनसे मिलनी करते हैं, मिलनी करने के बाद अब दूल्हा आगे पहुंचता है। वहाँ पे रिबन बांधा हुआ है दरवाजे पे, और जो दुल्हन की बहनें, उस दूल्हे की सालियाँ और दुल्हन की दोस्तें, सहेलियाँ सब इकट्ठी होती हैं। थाल पकड़े होते हैं हाथ में, उनमें फूल पकड़े होते हैं, फूल फेंकते हैं ऊपर। और एक थाल में रखी होती कैंची। इस कैंची को रिबन काट के हाल में इंटर होना था। अब जो थाली में कैंची रखी है वो दूल्हे क्या करते हैं, जब दूल्हा पकड़ने लगता है कैंची को तो दुल्हन जो की दोस्तें होती हैं ना, थाल को पीछे कर लेती हैं। वो फिर आगे करती हैं, दूल्हा पकड़ने लगता है फिर पीछे कर लेती हैं। कभी थाल पकड़ाती हैं दूसरी दोस्त को, कभी थाल पकड़ाती हैं दूसरी दोस्त को। इस तरह करते करते ना, और बहुत खूब हंसती हैं, कह के लगाती हैं, दूल्हे पे जो तरह तरह के फिक्रे कसती हैं। इतने में दूल्हे को पता नहीं अचानक क्या होता है, वो जो थाल होती है वो फेंक के मारता है। 2-3 थालें लड़की उठाता है, फेंक फेंक के मारता है। अब वहाँ पे सब हैरान परेशान, दूल्हा के माँ बाप हैरान परेशान कि ये हमारे बेटे ने क्या हरकत की है, ये तो बड़ा सुलझा हुआ बड़ा लड़का था। दूल्हे के दोस्त परेशान, पूछते हैं बेटा तुमने क्या किया, आगे से मुस्कुराता है। दुल्हन वाले पूछते हैं, दुल्हन वाले परेशान कि पता नहीं लड़के को ये लड़की पसंद नहीं है, ये लड़का अब नॉर्मल है, कोई नशा करता है, क्या मसला है इसमें। बड़ा पंगा पड़ गया यहाँ पे। दुल्हन थी ना, उसका बाप ना अपने मेहमानों को लेकर अंदर चला गया और दूल्हे वालों से कहा आप बाहर रुके। अंदर जाके सोचते हैं, देखो अभी बेहतर हो गया, हमें मालूम पड़ गया इतने बदतमीज़ लोग हैं तो हम इनसे ना बेहतर है कि रिश्ता ख़त्म कर दें। सब लोग सोचते हैं कि नहीं आपको गलतफहमी हो गई है, ऐसा लड़का नहीं है, सब समझाने की कोशिश करते हैं। पर जो दुल्हन का बाप था ना वो अटल था, उसने कहा हम अब यहाँ पर रिश्ता नहीं करेंगे। बाहर आते हैं, उनसे बात करने लगते हैं तो दूल्हे का जो बाप है ना वो कहता है जो हमारा ये बड़ा बेटा जो उनसे ना बड़ा सुलझा हुआ बेटा है, पता नहीं क्या हो गया इसको। वो कहते हैं सुलझा हुआ बेटे का ये हाल है, अगर बिगड़ा हुआ होता तो फिर क्या हाल होता, लिहाजा आप हमको माफ़ करें। उनके हाथ जोड़ता है, आप हमको माफ़ कर दें, आप अपनी बारात लेके वापस चले जाएं। वो लोग मिलते हैं, रिक्वेस्ट करते हैं कि आप ऐसा ना करें, बारात को वापस ना भेजें, आपकी बदनामी होगी, हमारी भी बदनामी होगी। पर दुल्हन का जो बाप था उसने कहा बस आप हमको माफ़ कर दें, यहाँ पे कोई नया तमाशा मत करें, हम आपके पाँव पड़ते हैं, हाथ जोड़ते हैं, यहाँ पे कोई ड्रामा मत करें, आप वापस चले जाएं। वो बड़े परेशान, जो दूल्हा है उसका बाप अपने बेटे से पूछता है बता तूने क्यों किया। दूल्हा था, उसकी माँ, उसकी बहनें सब पूछती हैं, पर दूल्हा आगे मुस्कुरा देता। अब बारात वापस आ रही है, रास्ते में उसको हर बंदा पूछता है तूने क्यों किया, सबके मुंह लटके हुए हैं, क्या काम हो गया। उनमें से कुछ सियाना बंदा कहता है कि इसको छोड़ दो, इसके हाल पे सुबह इससे बात करेंगे, शायद का दिमाग ठिकाने पे नहीं है। बारात घर पहुंच गई बगैर दुल्हन के, बड़ी बदनामी होती है, लोग थू थू करते हैं। अब दूल्हा आके आतिश हो गया। जब दूल्हा सुबह उठता है तो उसका होश ठिकाने आता है, अपनी मसहरी पर देखता है तो मैं अकेला लेटा हूँ, मेरी दुल्हन कहाँ है। वो जल्दी से बाहर आता है, देखता है सारे मेहमान बाहर हाल में बैठे हुए हैं, मुँह लटके हुए सबके। वो कहता है आप लोगों को क्या हुआ है। कहता है तूने जो हमारी रात को जलील किया ना हमको, उसकी वजह से हम सब परेशान हैं, तूने ऐसी हरकत की तो क्यों। वो कहता है मैंने क्या किया। देखो वो वीडियो दिखाई है, ये देखो तुमने रात को क्या किया, तुमने वहाँ पे इतनी बदतमीजी की, दुल्हन की दोस्तों की जो तुम्हारी सालियाँ हैं उनकी थाली उठा उठा फेंक के मारी तुमने। वो एकदम उसका ना दिमाग घूमता, कहता है अबू जी और आप सब के सामने मैं हाथ जोड़ के माफ़ी मांगता हूँ, मेरी वजह से जो आपका सर नीचे हुआ है ना, मैं उसको दोबारा आपकी इज़्ज़त को बहाल करूँगा। वो कहता है कि मुझे अभी समझ आई सारी बात की। कहता है मैंने कभी शराब नहीं पी, शुरू से मैं जब जवान हुआ अरब में काम कर रहा हूँ, वहाँ भी कभी ऐसा काम नहीं किया। आपको पता है मेहंदी की रात ये नाचने वाले लेके आए, वहाँ भी शराब पिला दी। सुबह नशा उतरा नहीं था, दोबारा रास्ते में लड़कों ने जब गाड़ी में बैठे थे ना शराब पिला दी।
اسے میرا عجیب سا دماغ ہو گیا. جب لڑکیاں تھال پیچھے کر رہی تھی تو مجھے عجیب سی فیلنگ ہو رہی تھی اور میں نے تھال دے ماری. میں آپ سے بھی معافی مانگتا ہوں ہاتھ جوڑ کے، اور آپ میرے ساتھ چلیں دلہن کے گھر پہ. ہماری وجہ سے ان کی جو بدنامی ہوئی ہے ان کے جا کے معافی مانگیں ہاتھ جوڑ کے. میں خود معافی مانگوں گا، اور برات جو ہے واپس جائے گی، دلہن کو لے کے آئے گی، خالی ہاتھ نہیں آئیں گے. اب وہ دیکھتے ہیں کہ ہمارا بیٹا جو بھی تھا، جتنا بھی تھا کر دیا اس نے، جو رائتا بکھیر دیا ہے، اب اس پہ معافی مانگ رہا ہے اور بڑے تمیز سے معافی مانگ رہا ہے، لہٰذا ہم اس کی بات کو سننا چاہیے. اور اس کے دوستوں نے پوچھا تو وہ شرمندہ ہو کے آتے ہیں، چاچا جی ہم سے غلطی ہو گئی، ہمیں کیا پتا تھا کہ اس نے کبھی شراب نہیں پی. یہ کہتا رہا ہمیں شراب نہیں پی، ہم نے سمجھا مذاق کر رہا ہے، جان بوجھ کے کر رہا ہے. اب نا برات واپس وہاں چلتی ہے. وہاں سے جو بڑے بڑے معتبر لوگ ہوتے ہیں، 5-7 گاڑیاں نکلتی ہیں وہاں سے دلہے گھر سے، اور پہنچتی ہیں دلہن کے گھر پہ. دلہن کے گھر پہ پہنچتی ہیں، ان سے جا کے میٹنگ کرتے ہیں، ان کے بڑوں کو بلاتے ہیں ایک ہال میں بیٹھ کے نا، ان کے دلہن کے گھر کے اندر کہتے ہیں کہ ہمارا بیٹا آپ سے کچھ کہنا چاہتا ہے. ایک بار اس کی بات سن لیں، آپ چاہے بعد میں جو مرضی کریں. دلہا جو ہے نا سب کے سامنے آ کے نیچے بیٹھ گیا. وہ کہتا ہے میں آپ کے سامنے بیٹھا ہوں، آپ کا مجرم ہوں، چاہے آپ جوتوں سے ماریں یا تھپڑ ماریں مجھ کو. میں آپ سب کے آگے اور اپنی دلہن ہونے والی دلہن کے آگے ہاتھ جوڑ کے معافی مانگتا ہوں. کہتا ہے میں نے کبھی شراب نہیں پی تھی زندگی میں، میرے دوستوں نے مجھ کو شراب پلا دی، مجھ میں کوئی عیب نہیں تھا، نہ میرا کہیں اور چکر تھا. آپ کے دماغ میں جو بھی بات آ رہی ہے سب غلط آ رہی ہے. ہمیشہ انسان ایسے موقع پہ نیگیٹو بات سوچتا ہے. لہٰذا میں آپ کے آگے ہاتھ جوڑ کے معافی مانگتا ہوں. مجھ کو لڑکوں نے شراب پلا دی تھی، آپ کے نشے میں نے کیا کر دیا مجھے خود سمجھ نہیں آ رہی. لہٰذا میں آپ کی بیٹی کو اپنی دلہن بنانا چاہتا ہوں. آپ کو اس سے پہلے اگر مجھ کو مارنا ہے، پیٹنا ہے، گالی دینی، کچھ بھی کرنا ہے کر لیں، بس مہربانی کر کے نا جتنی بدنامی ہو چکی ہے میری وجہ سے آپ کی، میں اس پہ معافی مانگتا ہوں، اور اپنی جو آپ کی بیٹی ہے اس کو اپنے رشتے میں دلہن بنانا چاہتا ہوں. اور وہ جو دلہن کے رشتہ دار تھے سب کٹھے ہوتے ہیں، سوچتے ہیں کیا کریں. ان میں سے کوئی سیاںا کہتا ہے دیکھیں، صبح کا بھولا اگر شام کو گھر آ جائے نا اس کو بھولا نہیں کہتے. لڑکا شرمندہ اپنی بات پہ، اتنے بھرے لوگوں کے سامنے معافیاں مانگ رہا ہے ہاتھ جوڑ کے، تو لہٰذا اس کو ہم جو ہے نا ایسے نہیں جانے دیں گے، ہم اپنی بیٹی کا رشتہ اس سے کریں گے. اب لیکن ان سے کیا کہتے ہیں، آپ اپنے باہر رکیں اور اپنے سب مہمانوں کو دوبارہ بلائیں. برات جس طرح گئی تھی اس طرح برات آئے گی، اور ہماری لڑکی گھر میں ہی ہے، ہم اس کو تیار کرتے ہیں، دوبارہ دلہن بنے گی اور برات جائے گی. پھر اسی طرح ہوتے ہیں، دلہن بنتی ہے، وہ دلہا بنتا ہے، برات آتی ہے، بھنگڑے ڈالتے ہیں اور شادی ہو جاتی ہے. شادی ہو کے رخصت آ جاتی ہے اپنے گھر میں. یہاں پہ کہانی تو ختم ہو گئی. لیکن ہم جو کیا کرتے ہیں، مہندی پہ ناچنے والے لے کے آتے ہیں، ان سے چپک چپک کے ڈانس کرتے ہیں، شراب پیتے ہیں، سارے کام کرنے کے بعد، پیسے پھینکنے کے بعد دلہن کو نکالتے ہیں قرآن پاک کے اوپر سے. سارے حرام کے کام کرنے کے بعد کیا کرتے ہیں، دلہن کو گزارتے ہیں قرآن پاک کے اوپر سے کہ بڑی برکت رہے گی اس کے اوپر. پتہ نہیں یہ کون سا ٹرینڈ چل گیا پاکستان میں. میں ایک بندے کو جانتا ہوں جو بڑے نمازی پرہیزگار ہیں، ان کے ماتھے پہ محراب بنے ہوئے ہیں. وہ جناب ان کے جب بیٹے کی شادی ہوئی، میں تو یہاں تھا، ویڈیو دیکھی میں نے، انہوں نے جناب ایک علیحدہ سا نا کسی کی بیٹھک میں یہ کام بندوبست کیا ہوا تھا. وہاں پہ انہیں اچھی ٹاپ کی ناچنے بلائی ہیں، اور لڑکے چپک چپک سے ہر کوئی ڈانس کر رہا ہے. جو پیسے پھینکتا زیادہ وہ بھاگ بھاگ کے ناچنے والی اس کے پاس جاتی ہیں، وہ چپک چپک کے ان سے جناب، اور کہاں کہاں پیسے رکھ کے ان کو دے رہا ہے نا. کہ شرمندگی ہوتی ہے کہ یہ بندے تو کتنے معتبر ہیں. جب مسجد میں جماعت کھڑی ہوتی نا، وہ سارے بندے مسجد کے ساتھ جو پہلی صف تھی نا امام کے پیچھے، اس میں کھڑے ہوتے تھے. اور یہاں پہ کیا حرکت کر رہے ہیں، ویڈیو بن رہی ہے، ان کو ذرا شرم نہیں آ رہی کہ لوگ کیا کہیں گے. اگر آپ کو اس کے بارے میں کچھ بھی معلومات ہیں، لوگ ایسا کیوں کر رہے ہیں، ہمیں ضرور بتائیے گا. شاید ہم بیکورڈ ہیں، پرانے وقت کے ہیں، اس لیے ہم کو سمجھ نہیں آتی. ہمارا گیپ ہے نئے جنریشن سے، سمجھ سے باہر ہے کیا ہو رہا ہے. باقی ہم راؤ صاحب کے بہت شکر گزار ہیں، ہماری ہر ویڈیو پہ کمنٹ کرتے ہیں. راؤ صاحب آپ کا بہت شکریہ. خوش رہیں، شاد رہیں، آباد رہیں. اپنی ویڈیو پہ، اس ویڈیو پہ کمنٹ کرنا اور بتانا کیسا ہوتا کیوں ہے. اللہ حافظ.